बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। इसराइली इश्तियाल अंगेजी जारी, फलस्तीनी शहीद, हमास के जिद्दी ड्रोन्स और मिसाइलों की नुमाइश। इसराइली आयरन डोम सिस्टम ने अपने ही ड्रोन को मार गिराया। भारतीय आर्मी चीफ ने पाकिस्तान की अमन के लिए कोशिशों का इतराफ कर लिया। फलस्तीनियों के हक में वाशिंगटन में हजारों अफराद की रैली। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम का गजा जंग में शहीद बच्चों को खिराज अकीदत। मकबूजा कश्मीर में काबज भारतीय फोर्सेस की फायरिंग से 2 कश्मीरी नौजवान शहीद। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के सदर का कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान के हक में बयान। पीडीएम का मुल्क भर में जलसों और एहतजाजी मुजाहिरों का ऐलान। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। इसराइल की इश्तियाल अंगेजी जारी है। रामुल्ला में मुजाहिरीन पर फायरिंग कर दी, 1 नौजवान शहीद हो गया और सुहूनी फोर्सेज 1700 से जायद फलस्तीनियों को गिरफ्तार कर चुकी है, जबकि गजा में हमास ने शानदार परेड की, जिद्दी ड्रोन और मिसाइलों की भी नुमाइश की। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक गजा पर इसराइल की बर्बरियत तो रुक गई, मगर मकबूजा इलाकों में सुहूनी मजालिम न थम सके। रामुल्ला के मगरबी इलाके में नई यहूदी बस्तियों के खिलाफ एहतजाज करते मुजाहिरीन पर फायरिंग कर दी गई, जिसकी वजह से 1 फलस्तीनी नौजवान शहीद हो गया, जबकि 20 जख्मी हैं। जबकि बैतुल लहम में फलस्तीनी खानदान को इनका अपना घर मुनहदम करने पर मजबूर कर दिया गया। फलस्तीनी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक सफाक इसराइली फौजी गुज़िश्ता 2 हफ्तों में 1700 से जायद फलस्तीनी नौजवानों को गिरफ्तार कर चुकी है। दूसरी जानिब गजा में इसराइल पर फतह का जश्न अभी भी जारी है। हमास ने गजा सिटी में फौजी परेड का इनकार किया। मुजाहमती तंजीम ने मिसाइलों और रॉकेटों की नुमाइश की। अवाम की बड़ी तादाद इस मौका पर मौजूद थी, जबकि हमास के तर्जुमान ने इसराइल को वार्निंग जारी करते हुए कहा है कि अगर मस्जिद अक्सा की जानिब मैली आंख से देखा तो इसे मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मारूफ अस्करी जरीदे ने इंकशाफ किया है कि इसराइल का आयरन डोम सिस्टम हमास के साथ झड़पों के दौरान अपने ही ड्रोन्स को निशाना बनाता रहा। गैर मुल्की खबर इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक गजा की पट्टी पर हालिया जंग के दौरान में आयरन डोम ने इसराइली फौज के ड्रोन तैयारों को भी मार गिराया। जरीदे के मुताबिक इसराइली फौज ने तस्दीक की है कि आयरन डोम फजाई दफाई निजाम की बैटरियों ने इसका स्काईलॉर्क मॉडल का अपना ही एक ड्रोन तैयारा मार गिराया। अल अरेबिया ने अस्करी जरीदे के हवाले से बताया है कि आयरन डोम को बुनियादी तौर पर रॉकेट और मिसाइल हमलों के खिलाफ दफा के मकसद के लिए डिजाइन किया गया था। ताहम सानवी तौर पर यह नजदीकी दायरा कार में मौजूद तैयारों के खिलाफ कार्रवाई की भी महदूद सलाहियत रखता है। जरीदे के मुताबिक तैयारा गिराए जाने पर इसराइली फौज और हुकूमत में तशवीश पाई जाती है। इसराइली फौज का कहना है कि वाक़े की तहकीकात जारी हैं। याद रहे कि आयरन डोम फजाई दफाई निजाम अमली तौर पर 2010 में इस्तेमाल में आना शुरू हुआ। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारतीय आर्मी चीफ ने पाकिस्तान की अमन के लिए कोशिशों का एतराफ कर लिया। भारतीय आर्मी चीफ का कहना था कि पाक भारत जंगबंदी से अमन के एहसास को फरोग मिला। पाकिस्तान अमन चाहता है, भारत ने भी तस्लीम कर लिया। भारत के आर्मी चीफ MM नरवाने ने न्यूज एजेंसी को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि मकबूजा कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ गुज़िश्ता 3 माह से भारतीय और पाकिस्तानी फौज के माबैन जंगबंदी के कायम रहने से अमन और सलामती के एहसास को फरोग देने में मदद मिली है। उन्होंने मजीद कहा है कि ये दोनों ममालिक के माबैन ताल्लुकात को मामूल पर लाने की जानिब पहला कदम है, जबकि भारत जंगबंदी को जारी रखना चाहता है ताकि दोनों ममालिक के ताल्लुकात में इस्तेहकाम और बेहतरी आ सके। इंटरव्यू में भारतीय आर्मी चीफ ने लद्दाख में चीन के साथ जारी सूरत हाल पर कहा है कि कशीदगी में फौरी तौर पर कमी नहीं आ रही। अमन के लिए मजीद और एतमाद पर मबनी इक़दाम उठाने की जरूरत है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں فلسطین کے حق میں واشنگٹن میں ہزاروں افراد کی ریلی۔ غیر ملکی خبررساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق واشنگٹن میں اسرائیل کی غزہ پر ہزاروں کی تعداد پر بمباری کے خلاف نکالے گئے نیشنل مارچ میں 100 سے زائد تنظیموں نے شرکت کی۔ ریلی میں شریک شرکاء نے غزہ پر اسرائیلی فوج کے حملوں کے خلاف نعرے لگائے اور اسرائیل پر سخت پابندیاں عائد کرنے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ واضح ہے کہ غزہ پر اسرائیلی بربریت کے نتیجے میں 240 سے زائد فلسطینی شہری شہید ہوئے تھے، جن میں 67 بچے بھی شامل ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی اخبار نیو یارک ٹائم کا غزہ جنگ میں شہید بچوں کو خراج عقیدت۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائم نے حالیہ غزہ جنگ کے دوران شہید ہونے والے بچوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ نیو یارک ٹائم نے اسرائیلی بمباری سے شہید کم از کم 67 فلسطینی بچوں کی تصاویر صفحہ اول پر شائع کی ہیں اور انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے تصاویر کا عنوان رکھا ہے کہ یہ صرف بچے تھے۔ اسرائیل کی غزہ پر ہزاروں کی تعداد پر بمباری کے باعث کئی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بنی اور اس بمباری کے نتیجے میں کم از کم 67 فلسطینی بچے شہید ہوئے، جبکہ اسرائیل پر راکٹ باری سے 2 بچے جان سے گئے۔ نیو یارک ٹائم کے مطابق غزہ جنگ بندی کے دوران جان سے جانے والے بچوں کی عمریں 18 برس سے کم تھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فورسز کی فائرنگ سے 2 نوجوان شہید ہو گئے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق مقبوضہ کشمیر میں ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ جاری ہے اور گزشتہ روز بھی مقبوضہ کشمیر کے ضلع اننت ناگ میں قابض بھارتی فورسز نے نام نہاد سرچ آپریشن کیا۔ قابض فورس کے نام نہاد سرچ آپریشن کے دوران بھارتی فوج نے فائرنگ کر کے 2 نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ بھارتی فوج نے علاقے میں ناکہ بندی کر کے سرچ آپریشن کیا۔ واضح ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج آئے روز نام نہاد سرچ آپریشن کے دوران بے گناہ کشمیریوں کو تشدد اور فائرنگ کر کے شہید کر دیتی ہے، جبکہ بھارتی فورسز کی جانب سے انٹرنیٹ سروس بھی معطلی کا سلسلہ جاری ہے تاکہ مظلوم کشمیریوں کا رابطہ دنیا بھر سے منقطع رکھا جائے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر وولکن بوزکر کے کشمیر کے حوالے سے دیے گئے بیان نے بھارتی حکومت کو آگ لگا دی۔ وولکن بوزکر نے حال ہی میں پاکستان کے 3 روزہ دورے میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے ہمراہ پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ یہ پاکستان کی ذمہ داری ہے کہ مسئلہ جموں و کشمیر کو اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پر مؤثر انداز میں اٹھائے۔ انہوں نے مسئلہ کشمیر کو فلسطین کے برابر قرار دیا، جس کے ساتھ زیادہ ہمدردیاں موجود ہیں۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان نے اس پریس کانفرنس پر اپنے رد عمل میں کہا ہے کہ بھارت نے بوزکر کے بیان کی شدید مخالفت میں اظہار کیا ہے۔ یہ بیان کے مسئلہ کو اقوام متحدہ میں شدت کے ساتھ اٹھانا پاکستان کی ذمہ داری ہے، یہ ناقابل قبول ہے اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ PDM نے پاکستان پیپلز پارٹی اور ANP کو پارلیمنٹ میں ساتھ ملانے کا فیصلہ کر لیا، جبکہ ایک مرتبہ پھر ملک بھر میں جلسے اور جلوسوں اور احتجاجی مظاہروں کا اعلان کر دیا۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ PDM کا سربراہی اجلاس نون لیگ کے اسلام آباد سیکریٹریٹ میں ہوا، جس کی میزبانی مسلم لیگ نون اور صدارت سربراہ PDM مولانا فضل الرحمان نے کی۔ اجلاس میں شہباز شریف، مریم نواز، شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، آفتاب شیرپاؤ، محمود خان اچکزئی، میر کبیر شاہی، طاہر بزینجو بھی شریک ہوئے۔ اجلاس میں ملک کی سیاسی صورتحال اور PDM کی حکمت عملی پر مشاورت کی گئی اور پیپلز پارٹی اور ANP کی واپسی سے متعلق معاملات بھی زیر غور لائے گئے۔ اجلاس کے دوران فیصلہ کیا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی اور ANP کو پارلیمنٹ میں ساتھ ملایا جائے گا، جبکہ بجٹ اجلاس میں اپوزیشن جماعتوں نے مل کر مخالفت کا فیصلہ کیا ہے اور جعلی حکومتی اعداد و شمار بے نقاب کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اچھی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔